मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, रिश्वत के बारे में डिस्कस करेंगे कि रिश्वत के बारे में इस्लाम क्या कहता है। सूद और रिश्वत दो लानतें ऐसी हैं जो आज के माशरे में राइज हो चुकी हैं। लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी हैं, ये शरीयत का फ़ैसला है। इसके बारे में तफसील क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। रिवायात कसरत से मौजूद हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नम का ईंधन बनेंगे और आग उनके लिए तैयार है, चाहे वो रिश्वत दे रहा है या रिश्वत ले रहा है। आगे फरमाते हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि रिश्वत देने वाला हो या लेने वाला हो, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ पाएंगे, तो उनका अबदी ठिकाना यानी कि जहन्नम होगा। नौकरी के लिए रिश्वत देना, ये एक शरई मसला है। शरई मसाइल डिस्कस करने जा रहे हैं जो आज के दौर में मुब्तला हैं लोग कि जॉब के लिए जो मेन चीज़ है जिसके लिए रिश्वत दी जाती है वो है नौकरी। नौकरी, अगर आप नौकरी के अहल हैं, आप उस चीज़ पर पूरे उतरते हैं, आपके कवायफ मुकम्मल हैं, आप उस के अहल हैं और आप हकदार हैं उस नौकरी के, तो उस सूरत में आप जब जाते हैं अफसर के पास कि मेरी ये जॉब है और मैं इसके अहल हूँ, आपके नोटिफिकेशंस भी जारी हो चुके होते हैं, लेकिन उसके फ़कत उसकी वेरिफिकेशन चाहिए होती है। जो अफसर बैठा होता है उसके साइन चाहिए होते हैं, वो आपको एक्सेप्ट करेगा तो आपकी जॉब क्लियर होगी और आपकी जॉब लगेगी। लेकिन वो उस ओहदे का इस्तेमाल गलत करता है और आपसे ख़र्ची, चाय पानी, मुख्तलिफ अल्फाज हैं वो तलब करता है। आप मजबूर होते हैं, आप कहते हैं जी कितना चाहिए, वो कहता है 10,000, 20,000, 50,000, जितनी अच्छी नौकरी उसके मुताबिक वो आपसे ख़र्ची, चाय पानी और रिश्वत तलब करता है। ये तमाम चीज़ें रिश्वत में आती हैं। जो नाम तब्दील कर लिया जाए, जो हत्ता कि कहे जी मेरा गिफ्ट मुझे दें, चाहे आप पैसे ना दें उसको कोई और चीज़ दिला दें, क्योंकि वो तलब कर रहा है तो वो गिफ्ट में शामिल नहीं है, वो रिश्वत में है। आप अगर मजबूर हैं, उस नौकरी के अलावा आपके पास कोई चारा नहीं और उस नौकरी के भी आप अहल हैं, काबिल हैं, आप 2 नंबरी से उस नौकरी पर नहीं जा रहे, आप मजबूर हैं रिश्वत देने में, तो फिर आप उसमें गुनाहगार नहीं हैं। फ़कत वही शख्स गुनाहगार है जो आपसे रिश्वत तलब कर रहा है, वो गुनाहगार है, जहन्नमी है। आप क्योंकि मजबूर हैं और उस नौकरी के काबिल भी हैं, आपका ग्रेड, आपकी क्वालिफ़िकेशन, आपकी हर चीज़ उस नौकरी के साथ मैच कर रही है और आप ही अहल और हकदार हैं, तो आप फिर जब रिश्वत देंगे मजबूरी की सूरत में तो आप पर गुनाह नहीं है। बंदा छुड़ाने के लिए रिश्वत देना, बंदा छुड़ाने के लिए आजकल थानों में वैसे कुछ फ़र्क आ गया, लेकिन तकरीबन चल भी रहा है सिस्टम कि बंदा एक गिरफ़्तार हो जाता है, उसको आप छुड़ाने के लिए जाते हैं तो आपसे ख़र्ची तलब की जाती है, चाय पानी तलब किया जाता है आपसे। तो जब आप बंदा छुड़ाने के लिए जाते हैं, वो बंदा नाहक जेल में है, यानी कि उसका कोई कसूर नहीं था, जेल में है और आप उसको छुड़ाने गए, वो मज़लूम है बेचारा, किसी ने नाजायज़ उस पर पर्चा कटवा दिया, नाजायज़ उस पर केस कर दिया, नाजायज़ उसके ख़िलाफ़ FIR हो गई या नाजायज़ थाने वाले उसको ले गए हैं, तो वो उस सूरत में अब जब आप उसको छुड़वाएंगे तो आप गुनाहगार नहीं हैं, क्योंकि आप मजबूर हैं, एक मज़लूम की मदद कर रहे हैं। तो जो रिश्वत ले रहा है, मांग रहा है, वो मुजरिम है, गुनाहगार है और वो आग का ईंधन बनेगा। दूसरी सूरत, एक शख्स जिस पर दुरुस्त FIR कटी है, वो काबिल है इसके कि उसको सज़ा दी जाए, मुजरिम है, चोरी की दीगर जो कवानीन हैं मुल्क के, शरीयत के उसने पामाल किए, वो जेल में चला गया। अब आप जाके किसी को रिश्वत देते हैं, चाहे पुलिस अफसर को, किसी सियासी लीडर को, जज को, किसी को भी, उससे केस वो ख़त्म करवाना चाहते हैं, तो आपका रिश्वत देना और उसका रिश्वत लेना दोनों जुर्म हैं, गुनाह कबीरा हैं और इसकी बहुत ज़्यादा मज़म्मत की गई है शरीयत में। ये हकूकुल्लाह को और हकूकुल इबाद को पामाल करने के मुसादिफ है। कोई काम निकलवाने के लिए रिश्वत देना, ये भी बहुत बड़ा ट्रेंड है। आप अहल नहीं होते किसी चीज़ के, आप मसलन के अपनी आसानी के लिए, अपनी नरमी के लिए, छोटी मोटी नौकरी निकलवाने के लिए, बाकी काम करवाने के लिए आप हकदार नहीं होते, लेकिन वो काम निकलवाने के लिए, या मसलन कि आप मजबूर नहीं हैं,
آپ پر کوئی مثلاً کہ مجبوری نہیں ہے، لیکن آپ کا ایک روٹین وائز آپ کا مثلاً کہ چیک اپ ہونا ہے، کہیں سرکاری ادارے میں آپ کا کوئی سلسلہ ہے، اسی طرح آپ کا جو بھی سلسلہ ہے آپ اس کو جلدی کروا لیتے ہیں لسٹ میں رشوت دے کے۔ آپ مجبور نہیں ہیں، مجبوری کی صورت میں آپ کے لیے جائز ہے۔ مجبور نہیں ہے اور آپ اپنی آسانی کر لیتے ہیں، کوئی بھی کسی سے بھی کہیں سے بھی کام نکلوا لیتے ہیں۔ آپ نے قانون کی خلاف ورزی کی، روڈ پر پکڑے گئے، آپ کے اوپر چالان ہونا تھا، آپ نے وہ پولیس والے کو خرچی دی، چالان سے کم پیسے تھوڑے سے دیے اور آپ وہاں سے چلتے بنے، تو اگر وہ قانون کی مخالفت ہو گئی تو آپ بھی مجرم، پولیس والا بھی مجرم۔ اسی طرح جہاں بھی آپ قانون کی، شریعت کی خلاف ورزی کریں گے یا کام اپنا چاہے ہو اس کو آپ نکلوانے کے لیے غیر قانونی راستہ اختیار کریں گے تو آپ بھی مجرم ہیں اور وہ کام کرنے والا بھی مجرم ہے۔ ظالم سے حق چھڑوانے کے لیے رشوت دینا ظالم کو، ظالم ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، وہ مسلمانوں پر ظلم کرتا ہے یا مسلمانوں سے نکل کے بھی کسی پر بھی ظلم ہو رہا ہے، آپ اس ظلم کو ختم کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ظالم رشوت طلب کرتا ہے۔ جس طرح کہ جیسے ایک جیل میں کوئی گرفتار ہو گیا مظلوم ہے، یا اسی طرح کسی وڈیرے کے پاس، کسی ایسے شخص کے پاس جاتے ہیں جو ظلم کر رہا ہے اور اس پر اس کو اختیار ہے، وہ اس دنیا میں خود کو نعوذ باللہ من ذالک خدا سمجھتا ہے، صاحب اختیار سمجھتا ہے، اس کو اپنی آخرت کا نہیں پتہ کہ 2 گز کی قبر میں جانا ہے جہاں کیڑے مکوڑے اس کا انتظار کر رہے ہیں، تو وہ کسی کا لحاظ نہیں رکھتا اور اپنے نیچے عوام کو کچل کے رکھتا ہے، اور ان کی زمینیں مار لیتا ہے، ان کی چیزیں مار لیتا ہے، اور ایک شخص آتا ہے اور ان سے ان کا حق چھڑوانا چاہتا ہے تو وہ ظالم رشوت طلب کرتا ہے۔ تو آپ حق چھڑوانے کے لیے پیسے دے سکتے ہیں، لیکن جو آپ سے رشوت لے رہا ہے ظالم، یا اس کا سیکٹری یا اس کا کارندہ یا نمائندہ، وہ سب مجرم ہیں۔ وہ کہے جی میں نے تو اپنے پاس نہیں رکھے، یہ تو اوپر افسروں کے پاس جانے ہیں، آپ بھی اس میں ملوث ہیں۔ عمومی طور پہ دیکھ لیں، آپ پاسپورٹ آفس چلے جائیں یا مثلاً کہ دیگر اداروں میں چلے جائیں، آپ ہر جگہ آپ کو رشوت دینی پڑتی ہے۔ آپ کا رشوت کے بغیر ایسے مقامات ہیں جہاں کام ہی نہیں چلتا، تو آپ مجبور ہیں۔ آپ جب ایک شخص مجبور ہے اس کے لیے پھر جائز ہے، وہ دے سکتا ہے، جو لے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ ٹپ لینا، مانگنا جائز نہیں ہے۔ ایک شخص کہتا ہے جی ہمیں تو ٹپ ملتی ہے، ٹپ اگر خود بخود ملے تو وہ آپ کے لیے جائز ہے۔ آپ کسی کا کوئی کام کر رہے ہیں اور آپ اس سے ٹپ طلب کرتے ہیں، جی ہمارا حق ہے، جی ہمیں پیسے دیں، یہ ہمارے چارجز ہیں، جی وہ پھر رشوت میں شمار ہوگا۔ چارجز الگ بات ہے، کہیں ہوٹل میں کوئی بندہ گیا ہے، ٹیبل چارجز ہیں، دیگر چارجز ہیں، گیراج کے چارجز ہیں، وہ الگ بات ہے۔ لیکن اس کے علاوہ ویسے ویٹر ہے، کوئی شخص ہے، وہ ٹپ طلب کرتا ہے، ہاسپٹل میں گئے ہیں آپ، کہیں بھی ایسے ادارے میں گئے ہیں، تو وہ افسروں کی اکثر یہ یعنی سرپرستی میں کام ہو رہا ہوتا ہے کہ جائیں آپ ٹپ طلب کر لیں۔ وہ ٹپ نہیں ہوتی، وہ پتہ ہوتا ہے کہ اگر میں اس شخص کو بھی پتہ ہوتا ہے میں اس کو ٹپ نہیں دوں گا تو نیکسٹ ٹائم یہ اور اس کے عملے والے میرا کام بھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ جائز کام کر رہا ہوتا ہے۔ ہاسپٹل میں، دیگر اداروں میں جائز کام کے لیے گیا ہوا ہے، پھر بھی وہ مجبور ہو جاتا ہے ٹپ دینے کے لیے۔ جب وہ مجبور ہو جاتا ہے اس کا مطلب ہے وہ رشوت دینی پڑ گئی ہے اس کو۔ ہاں، اپنی وہ خوشی سے کسی غریب کو، کسی مثلاً کہ ویٹر کو، کسی ایسے شخص کو خوشی سے اپنے کچھ دیتا ہے، یا مثلاً کہ پتہ ہے یہ غریب ہے اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے اور وہ آ کے کہتا ہے جی صاحب جی کچھ اگر ہو سکے تو دے دیجئے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ پتہ ہے یہ غریب ہے اور یہ خرچی مانگ رہا ہے، اور اگر نہیں دیں گے تو وہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، تو اس صورت میں جائز ہے۔ مومنین سے ملتمس ہوں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والحمدللہ۔